यीशु के जलाली कुदरत वाले नाम में आप सबको खुदा की खादम सीनियर पास्टर फजल साहब की जानब से, मौनिदा की जानब से, इसी तरह ब्रदर ईगर और हमारे चेयरमैन फाउंडर हैं ब्रदर ईगर, और इसके साथ साथ बिशप फरूक साहब की तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, और बड़ा खूबसूरत दिन है कि खुदा ने हम सबको जिंदों के ज़मीन के ऊपर रखा। पिछले दिनों हमने सीखा मिजाज के बारे में कि मिजाज रवैया क्या चीज़ है, और उसके अंदर बड़ी सारी चीज़ों को हमने सीखा, जिसके अंदर हमने सीखा कि वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का है, यानी कि हमें भी वैसा ही मिजाज रखने की ज़रूरत है जैसा मसीह यीशु का मिजाज है। और इसमें हमने 4 बातों को सीखा। ये 4 बातें हमने सीखी कि मसीह का मिजाज कैसा है। पहली बात हमने सीखी कि उसने अपने आप को पस्त कर दिया। पस्त करने का मतलब क्या है कि देखिए, पहली तो बात कि वो चरनी में पैदा हुआ। पस्त करने से मुराद पहली बात वो चरनी में पैदा हुआ। फिर हमने सीखा कि वो पहाड़ पर जाकर सोता, पत्थर कोई तकिया बना लेता, सुबह हैकल में आता, फिर कलाम सुनाता। फिर दूसरी बात कि उसने खादम की सूरत इख्तियार कर ली। देखिए, बादशाहों का बादशाह है और वो खादम की सूरत इख्तियार कर लेता। उसका मिजाज चेक करें, रवैया चेक करें। तीसरी बात कि उसने अपने आप को खाली कर दिया। कोई उसे बुरा कहता है तो वो खाली अंदर से उसे अनसुना कर देता है। चौथी बात कि वो फर्मा बरदार रहा। जिस तरह बाप ने उसको एक ड्यूटी देकर भेजा था, उसने फर्मा बरदारी के साथ उस ड्यूटी को सरअंजाम दिया। और फिर रूहानी दुनिया के अंदर हमने लोगों के मिजाज चेक किए। रूहानी दुनिया के अंदर जो जो अच्छे मिजाज वाले लोग थे, हमने ये नूह के बारे में सीखा। आप सबको याद है कि नूह का भी मिजाज बड़ा अच्छा था कि जब खुदा ने उसे कहा ना भी कश्ती बना, तो यहाँ नूह का तो मिजाज अच्छा ही था, नूह का तो रवैया अच्छा ही था, लेकिन चेक करें कि उसकी बेगम का भी रवैया उसके साथ कैसा था, उसके बेटों का रवैया कैसा था, और बेटों की जो बेगमात थी उनका रवैया कैसा था। यानी कि धूप लगी हुई है, कोई बारिश का इम्कान नहीं है, लेकिन फिर भी नूह कश्ती बनाई जा रहा है। उसका रवैया चेक करें। और यहाँ लोग आकर उसे तंग कर रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं, फिर भी उसका रवैया चेक करें, वो अपने काम पर लगा हुआ है। हालेलुया। सो ये हमने सीखा है पिछली दफ़ा। फिर हमने इज़ाक के बारे में सीखा कि इज़ाक जो है वो रवैये के लिहाज से कैसा था। उसका बाप जो है लेकर जा रहा है और वो कहता है कि बाप लकड़ियाँ हैं, सारा कुछ है, बरा का है। तो देखिए फर्मा बरदारी कैसी उसके अंदर है कि उसने कहा कोई बात नहीं, जहाँ भी मेरा बाप लेकर जाएगा ना मैं जाऊँगा। तो फर्मा बरदारी की एक आला मिसाल जो आइज़क हमें नज़र आता है। फिर हमने ये बात जो सीखी कि खुदा का कलाम सिखाता है कि मिजाज के अंदर ही तरक्की है। मिजाज के अंदर खुदा का कलाम सिखाता है एटीट्यूड इज़ द अल्टीट्यूड, यानी कि मिजाज के अंदर ही जो है वो इंसान की तरक्की है। किस तरह कि जिस तरह एक औरत मेरे यीशु के पीछे भागती है और यीशु कहता है कि मैं लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल दूं, आप सब इस बात, तो उसका मिजाज चेक करें, उसका रवैया चेक करें कि उसने कहा हाँ तूने सही फरमाया मालिक, जो टुकड़े मालकों की मेज से गिरते हैं कुत्ते भी उसी से अपना पेट भरते हैं। तो देखिए यीशु ने कहा कि तेरा ईमान बहुत बड़ा है। कलाम सिखाता है उसी वक्त उसकी बेटी ने शफा पा ली। हालेलुया। सो ये बात सीखने की है कि रवैये मिजाज के अंदर ही तरक्की है। फॉर एग्जाम्पल हम बड़ी बड़ी कन्वेंशनें कर रहे हैं जी, अगर हम कहें नहीं नहीं जी हम तो बस अभी बस हो गए, बड़ा है जी हमारा खुद से नाम है, तो ये हमारा मिजाज जो है जवाल की पहली निशानी, जिस बंदे के अंदर जवाल आएगा, जवाल की पहली निशानी गुरूर है, उस बंदे के अंदर गुरूर पैदा हो जाएगा। जो जवाल का शिकार होते हैं लोग, उनकी पहली निशानी है कि वो गुरूर से भर जाते हैं। सो इसलिए कलाम सिखाता है कि मिजाज के अंदर ही दर हकीकत बुलंदी है, सरफराजी है। ये 2 चीज़ें मिजाज के अंदर पाई जाती हैं। आगे भी सुनिएगा। फिर हमने ये यकूब के बारे में सीखा कि उसका भी मिजाज रवैया बड़ा अच्छा था। देखें वो अपने मामों के साथ कैसे लाबन के साथ वफादार था। आज मैं इस खुदा के बंदा के बारे में बताना चाहता हूँ कि इसका मिजाज कैसा था।
مرد خدا، مرد دعا موسیٰ جو ہے یہ بھی بہت عظیم شخص تھا دنیا کے اوپر، اور اس کا مزاج بھی بڑا اچھا تھا۔ یہ ریفرنس دیکھیے گا، گنتی اس کا 12 باب 3 آیتم قصہ۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا خود اس بندہ کی گواہی دیتا ہے۔ کیا گواہی دیتا ہے؟ گنتی 12 باب اور موسیٰ، میک لے لیں ذرا، میک چلا دیں پھر بات۔ اور موسیٰ روح زمین کے سب آدمیوں سے جتنی زمین ہے روح زمین کے سب آدمیوں سے زیادہ حلیم تھا۔ دیکھیں اس کا مزاج، خدا کہہ رہا ہے کہ وہ جتنی زمین کے اوپر نسل ہے، جتنے لوگ ہیں، اور بھائی موسیٰ اے دنیا کا نقشہ بنا ہوا ہے کہ دنیا کے اوپر جتنے بھی لوگ ہیں، کلام سکھاتا ہے کہ موسیٰ سب آدمیوں سے زیادہ حلیم تھا۔ ایسے ہی نہیں خدا نے اسے چنا، ایسے ہی نہیں خدا نے اسے مقرر کیا۔ اب یہ جب اس کو آپ پڑھ سکتے گنتی 12 باب کو، کہ موسیٰ نے جب شادی کی نا، جب موسیٰ نے شادی کی تو ہارون اور اس کی بہن مریم جو ہے وہ موسیٰ سے عداوت رکھنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے کہا لے خدا ہی موسیٰ نہ گلنا کرتا ہے، ساڑھے نہ گل نہیں کر سکتا، سنیں اس بات کو۔ تو خدا اس بات سے ناراض ہوا۔ جی پڑھیے گا ذرا آگے، اس کے لکھا ہوا ہے کہ خدا نے انہیں بلایا تینوں کو، سو وہ کہنے لگے، سنیں کیا کہنے لگا ہارون اور اس کی بہن مریم، وقت موسیٰ ہی سے باتیں اور کی، بھائی کیا خدا کہتا موسیٰ سے ہی باتیں کرتا ہے؟ کیا اس نے ہم سے بھی باتیں نہیں کی؟ اور کیا ہم سے باتیں نہیں کی اس نے؟ اور خداوند نے یہ سن لی، اور خدا نے سن لی۔ جب بھی کوئی خدا کے خادموں کے خلاف، خدا کے بندوں کے خلاف بدگوئی کرتا تو بھائی کہتا خدا کہتا میں سن رہا ہوتا ہوں۔ یہاں خدا نے سن لیا کہ میرے خادم کے خلاف بدگوئی کر رہے ہیں۔ دیکھیں پہلے وہی بہن بھی ساتھ تھی، وہی بھائی بھی ساتھ تھا، اور بعد میں وہی دونوں بدگوئی کہتے کہ کیا خدا موسیٰ سے بات کرتا ہے اور بھائی ہم سے بات نہیں کرتا؟ تو خدا نے انہیں بلا لیا، انہیں کہا ادھر میں اس طرح شارٹ بتا رہا ہوں تاکہ آپ اسے پڑھ سکتے ہیں گھر جا کے، اسی باب کو 13 باب کو۔ خدا نے انہیں بلا لیا، خدا نے کہا ادھر آؤ ذرا خیمہ اجتماع میں۔ یہ تینوں خیمہ اجتماع میں گئے اور وہاں خدا ان سے سخت ناراض ہوا، موسیٰ سے ہارون سے اور مریم سے، کہ تو نے موسیٰ کے خلاف کیوں باتیں کی؟ اور کلام سکھاتا ہے کہ وہیں اسی وقت مریم جو ہے وہ کوڑی ہو گئی، مریم کے اوپر کوڑ آ گیا، اور ظاہری سی بات ہے جب کوڑ آ گیا تو اسے ملک سے باہر نکلنا پڑے گا، شہر سے باہر جنگل میں جانا پڑے گا، ویرانوں میں جانا پڑے گا۔ تو مریم 1 مہینہ پورا کوڑی بنی رہی اور اس کے اوپر کوڑ رہا، اور ظاہری سی بات یہ خبر سارے خیمہ اجتماع کے لوگوں کو پتہ لگ گیا، سب کو پتہ لگ گیا کہ بھائی مریم کہاں ہے، مریم کہاں ہے، مریم کہاں ہے۔ تو انہوں نے کہا جی وہ کوڑی ہو گئی ہے اس لیے شہر سے باہر ہے۔ لیکن مسئلہ کیا ہوا کہ خدا کے خادم کے خلاف بدگوئی کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کیا موسیٰ سے خدا باتیں کرتا ہے؟ لیکن اس کا مزاج پھر بھی دیکھیں، یہ چپ رہا، اس نے کچھ نہیں کہا او شرم کرو میں تیرا وڈا بھرا ہے، نو، اس نے نہیں یہ کہا۔ انہوں نے کہا میں تمہارا بھائی ہوں، شرم نو، وہ چپ رہا۔ اور جب ہم چپ رہتے ہیں تو خدا ہماری جنگ لڑتا ہے، جب ہم خاموش رہتے ہیں تو خدا ہماری طرف سے جنگ کرتا ہے۔ آگے مزاج کے اندر برداشت ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ دیکھیں مزاج کے اندر برداشت جو ہے وہ بہت ضروری ہے اگر ہم زندگی کے اندر ترقی کرنا چاہتے ہیں۔ کس طرح؟ میں ایک شخص کی بابت آپ کو متعارف کرانا چاہ رہا ہوں جو ہے مرد خدا داؤد بن یسی۔ لکھا ہے اس کے بارے میں کہ یعقوب کے خدا کا ممسوح ہے یہ، دوسرا اسرائیل کا شیریں نغمہ سرا، تیسرا جس کی زبان پر خدا کا سخن، اور چوتھی بات جس کی معرفت خدا کی روح نے کلام کیا، اور اس کا نام ہے داؤد بن یسی۔ اب سنیں اس کی کوالٹیز، 2 مزاج میں آپ کے سامنے لے کر آنا چاہ رہا ہوں، 2 مزاج۔ یہ 2 مزاج ہیں، ایک جو ہے ساؤل ہے اور دوسرا داؤد ہے، یہ 2 مزاج ہیں۔ سنیں میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ اسے دیکھنا چاہتے ہیں ریفرنس کو، تو پہلا سیموئیل 13 باب کی 8 آیتم قصہ میں لکھا ہوا ہے ایسا ہوا کہ ساؤل نے قربانی چڑھانی تھی مذبح کے پاس، اس نے سیموئیل کو کال کی، سنا بھیجا، اس نے کہا سیموئیل آ جا، کیونکہ سیموئیل اس وقت کا منسوخ خادم تھا، منسوخ کاہن تھا۔ اس نے سیموئیل کو سندیسہ بھیجا کہ سیموئیل آ جا قربانی چڑھانی ہے۔
تو سیمول جو ہے وہ جنجال کے اندر جو ہے مصروف رہا. جنجال ایک ایسا شہر ہے وہاں وہ بیزی رہا تو وہ 7 دن تک نہ آ سکا. اب یہ بندہ 7 دن تک جو ہے وہ سیمول کا انتظار کرتا رہا. اکثر بیشتر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم دعا کرواتے ہیں تو تھوڑا جب پادری لیٹ ہو جاتے ہیں کہنے چل شعیب تو بھی آج سنا دے یار تم ہی تو خدا دا خادم ہی ہے سنے اس طرح ہو جاتا ہے نا. اب سنے اس نے بھی کہا چل نہیں آ رہا تو کوئی نہیں میں ہی قربانی چڑھا دینا اور میں بھی تو ایک صاحب دا خدا دا خادم ہی ہے سنے. لیکن کیا ہوا پڑھیے گا ذرا میں 13 باب کی 8 آیت مقدسہ کو پڑھیے گا. اور وہ وہاں 7 دن سیمول کے مقرر وقت کے مطابق ٹھہرا رہا. اور ٹھہرا رہا وہ انتظار کرتا رہا سیمول کا 7 دن. پر سیمول جنجال میں نہ آیا اور وہ نہیں آیا اور لوگ اس کے پاس سے ادھر ادھر ہو گئے. ہاں جی پھر آگے کیا ہوا پڑھیے آگے بھی ذرا. سیمول نے کہا سوکھتی قربانی اور سلامتی کی قربانی کو میرے پاس لاؤ. ہاں جی سو اس نے سوکھتی قربانی گزرانی اور جو ہی وہ سوکھتی قربانی گزار چکا. اب یہ سوکھتی قربانی گزار چکا اس کے بعد کیا ہوا تو کیا دیکھتا ہے کہ ہاں جی سیمول آ پہنچا اور سیمول آ پہنچا اسی وقت ہے اور سول اس کے استقبال کو نکلا اس کے استقبال کو نکلا. تاکہ اسے سلام کرے. ہاں جی سیمول نے پوچھا کہ تو نے کیا کیا. انہیں کیا ہاں کی تو کیتا ہے. سول نے جواب دیا کہ جب میں نے دیکھا کہ لوگ میرے پاس سے ادھر ادھر ہو یہ بہانہ میں لگا رہا کہتا میں دیکھ رہا تھا لوگ کہتا اورا پرا ہوئی جا رہے سے ہیں تو کہتا پھاڑ کے ماں بھی کہتا قربانی گزار دیتی. کلام سکھاتا آپ اسے پڑھ سکتے ہیں کہ وہ جو اس نے کام کیا خدا اس بات سے سخت ناراض ہوا. خدا نے اسے وارن کیا. اس نے کہا سن میں تجھے بتاتا ہوں یہ تو نے جو سوکھتی قربانی چڑھائی ہے نا یہ تو نے میرے بندے کا انتظار نہیں کیا اور آ کر تو نے اس کو مذبح کے اوپر قربانی کو رکھا چڑھا دیا ہے. سن اب تو بادشاہ نہیں رہے گا اب تجھ سے بادشاہت لے لی جائے گی. سنیں یہ ہے خدا کے بندوں کی اہمیت خدا کے بندوں کی قدر. اس نے کہا اب تجھ سے یہ بادشاہت لے لی جائے گی لیکن اس کے ساتھ اگر اس مزاج کو دیکھا جائے یہ دوسرا مزاج دیکھا جائے تو داؤد بادشاہ بن کر بھی داؤد بادشاہ مقرر ہو کر بھی کہتا ہے کہ بادشاہ نالو چنگا کہ میں خدا دے گھر دا دربان بن جاواں. ہالےلویا. کہندا بادشاہ نالو چنگا میں خدا دے گھر دا چوکیدار بنا. سنیں اس کا مزاج چیک کریں. وہ کہتا بادشاہ مجھے اتنا اچھا نہیں لگ رہا بن کر جتنا مجھے چوکیدار بن کر اچھا لگتا ہے کہ میں خدا کے گھر کی خدمت کروں. اس کا مزاج چیک کریں اس کی ترقی کا راز چیک کریں. اسی لیے تو کلام سکھاتا ہے نا پھر داؤد ترقی پر ترقی کرتا رہا کیونکہ رب الفواج اس کے ساتھ. اس کا مزاج بڑا اچھا تھا. اس نے یہ نہیں کہا کہ میں تو اب بادشاہ بن گیا ہوں لے بھی ہوں نا ڈسٹر نہ مینوں پھڑایو ہیں میں نہیں کرسی وغیرہ صاف کرنی کسی نو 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 میں کہتا خدا دے گھر چ جاواں تے جڈی کو اگے کرسی تو ڈبل کرسی بنا دیتی جائے اے جویں بڑا انصاف کرنا. سنیں اس نے کہا بھائی اس سے بہتر ہے میں خدا کے گھر کا دربان بنوں میں خدا کے گھر کی خدمت کروں. چیک کریں اس کے مزاج کا لیول. پھر دیکھیں یہاں یہ بندہ جو ساؤل ہے یہ فتح پا رہا ہے داؤد کے کارن. داؤد کے کارن یہ فتح پا رہا ہے. کس طرح آپ سب جانتے ہیں کہ جاتی جولیت للکار رہا تھا کوئی بندہ آگے نہیں آ رہا تھا تو داؤد نے جا کر فلاگن میں وہ پتھر گمایا اور اس کے سر پر فتح پا لی اس نے. اب جس کے کارن یہ اوپر آ رہا ہے جس کے کارن یہ ترقی کر رہا ہے بھائی اس سے ہی بھول گیا ہے اور اس کو ہی قتل کروانا چاہ رہا ہے اس کو ہی مروانا چاہ رہا ہے. اور اکثر بیشتر ہم بھی ایسا ہی کرتے ہیں. ہم جن کے کارن ترقی کر رہے ہوتے ہیں ہم انہیں بھول جاتے ہیں. اب دیکھیں میں جب کوئی نہیں جانتا تھا تو خدا نے مجھے آئزک ٹی وی دیا اور خدا کا شکر ہے آئزک ٹی وی پر پوری دنیا اب ہمیں دیکھتی ہے پوری دنیا کے اندر. اب میں سوچوں نہیں جی اب تو میں خود بڑا کام کر لیتا ہوں میں بڑا کنونشنیں کر رہا ہوں مجھے تو ضرورت نہیں ہے آئزک ٹی وی کی یا مجھے تو ضرورت نہیں ہے پادری صاحب کی. تو یہ سب سے بڑی بیوقوفی ہوگی جو اس وقت ساؤل کر رہا تھا. اس کی وجہ سے یہ آگے آیا اور اس کی وجہ سے یہ ترقی کر رہا ہے اور پھر اس کو ہی مروانے کے دنگ پر ہے. لیکن سنیں جو ہے داؤد کا ایسا مزاج ہے کہ وہ اس کو انسنا کر رہا ہے بلکہ داؤد جو ہے اس سے بدلہ بھی نہیں لینا چاہتا کچھ بھی نہیں لینا چاہتا. آگے بھی سنیے گا. اب
جب اس کا مزاج بدل گیا نا، ساؤل کا مزاج بدل گیا، تو اس کو کلام سکھاتا ہے کہ بری روحوں نے گھیر لیا۔ میں نے بتایا نا کہ اگر کوئی ڈون ہونا چاہتا ہے نا تو زوال کی پہلی نشانی گھمنڈ ہے، زوال کی پہلی نشانی غرور ہے۔ اب جب اس میں آیا غرور تو کلام سکھاتا ہے کہ اس کے اندر بری روحوں نے جو ہے قبضہ کر لیا آ کر، اور اس کو کہیں چین نہیں ملتا تھا، کبھی کدھر بھاگتا، کبھی کدھر، کبھی کدھر، کبھی کدھر۔ تو کسی نے اسے مشورہ دیا، اس نے کہا کہ ماہر بجانے والے کو ہم بلاتے ہیں، جب وہ اپنے سازوں سے گائے گا، مدح سرائی کرے گا تو تجھے سکون ملے گا۔ تو انہوں نے داؤد کو ریسرچ کیا، داؤد آیا، داؤد جو ہے میوزک بجا رہا ہے۔ اب دیکھیں یہ اس کو سکون دے رہا ہے تاکہ اس کو سکون ملے، ہیں بدروہیں جو ہے وہ اس کو تانگ نہ کریں، اس کو سکون دے۔ لیکن اس بندے نے 3 دفعہ، ایک دفعہ نہیں، کلام سے کہتا ہے اس نے 3 دفعہ اس کو برچھے سے وار کیا، برچھے سے مارنا چاہا۔ اس کا مزاج چیک کریں، ایک بندہ انہوں سکون دے رہا ہے تو انہوں مار رہا ہے، دیکھیں 3 دفعہ اسے قتل کرنا چاہا، 3 دفعہ برچھا چلایا تاکہ یہ داؤد مر جائے، اور تینوں دفعہ خدا نے اسے بچایا۔ اب دیکھیں اگر آپ ان ریفرنس کو لکھنا چاہتے ہیں، میں اس لیے اس طرح بتا رہا ہوں کہ یہ جہاں اس کو بری روحوں نے گھیرا ہے یہ سیمول 18 باب ہے، اور جہاں وہ برچھے کے 3 واروں سے بچ رہا ہے وہ سیمول 19 باب ہے۔ اب دیکھیں ایک بندہ سکون پہنچا رہا اور وہی بندہ اس کو مارنا چاہ رہا، لیکن داؤد کا مزاج نہیں بدل رہا، رویہ نہیں بدل رہا۔ کس طرح کہ جب یہ 3 دفعہ خود نہیں وار کر سکا تو اس نے پلاننگ کی، اس نے لوگوں کو کہا بھائی داؤد نو مار دو، میں تینوں اتنے پیسے دواں گا۔ لیکن داؤد کوئی پرواہ نہیں کر رہا، انسنیاں کر رہا، بلکہ وہ گیت گا رہا ہے، کہندا او میری جان دا قلعہ ہے تے نجات پناہ گا۔ ہاں آمین۔ او میری جان دا قلعہ ہے نجات پانا گا، نجات پانا گا، سو میں تے اپنی جگہ تو نہ کدی ٹھلاں گا۔ انہوں نے کہا جڑا میں کام کر رہا میں کرتے رہنا، میں نہیں اپنی جگہ تو ہلنا، تو جڑا تو کر رہا تو کرتا ہی رہا ہے۔ مزاج چیک کرے کہ اس کا کیسا ہے۔ وہ کہتا خدا میری پناہ ہے، میرا قلعہ ہے۔ اب سنیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اس طرح یہ گھمنڈ، غرور، نفرت سے بھر گیا کہ یہ اپنے بچے کو گالیاں دینا شروع ہو گیا، یہ اپنے بچے کو گالیاں نکالتا۔ میں نے یہاں لکھی نہیں ہے گالیاں، اس لیے نہیں لکھی کہ تسی یاد نہ کر لیو ہیں۔ سنیں میں نے کلام سے پڑھا، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں سیمول 20 باب کے اندر، کہ اتنا گھمنڈ سے بھر گیا کہ بھائی یہ گالیاں دینا شروع ہو گیا۔ تو لیکن اگر دوسرا مزاج چیک کریں تو داؤد پتہ کیا کہتا ہے، پہلا سیمول 24 باب میں لکھا ہے۔ اب دیکھیں وہ مروانا خود بھی اس نے 3 دفعہ وار کیا، اس نے بعد میں اس کو سپاری بھی دے دی کہ اینو داؤد نو مار دو ہیں۔ تو داؤد کیا کہتا ہے، پہلا سیمول 24 باب کی 6 آیت قسم لکھا ہے، خداوند نہ کرے کہ میں اپنے مالک سے جو خداوند کا ممسوح ہے ایسا کام کروں۔ کہنا میں نہیں ایسا کام کر سکتا ہے کہ اپنے ہاتھ اس پر چلاؤں، اس لیے کہ وہ خدا کا منسوخ ہے۔ وہ دیکھیں اس کو کتنی عزت دے رہا ہے، وہ کہہ رہا نہیں یہ خدا کا منسوخ ہے، میں نہیں، کوئی بات نہیں، مجھے تو خدا نے بچا لیا نا۔ سنیں میں آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں، کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہاں نفرت ہے، ساؤل کے دل میں نفرت ہے، اور یہاں محبت ہے داؤد کے دل میں۔ اور خدا کیا ہے جی؟ محبت ہے۔ داؤد کے دل میں خدا بسا ہوا ہے، اور اس کا رویہ اس لیے اس طرح کا ہے۔ آئیے اکثر کھانے پینے کے درمیان میں ساڈا مزاج بدل جاتا ہے۔ سنو بڑے غور نہ، کھانے پینے کا مزاج جڑا نا، کھانے پینے کا مزاج سانو ڈشیں نہیں پسند آ رہی ہوں، اشویب صاحب بڑا گوشت نہیں کھاتے کتے جا کے ہیں۔ سنیں اس بات کو، ناصر بھی نہیں کھاتا۔ ایک عظیم شخص ہے، ایلیا اس کا نام ہے۔ کیا نام ہے اس کا؟ ایلیا تشبی۔ کھانے پینے کے مزاج چیک کرنے آج آپ نے، اس سے ہم خدا کے کلام کی، خدا کی خوراک کی بے حرمتی کر رہے ہوتے۔ میں اس لیے یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں۔ سنیں یہ خدا کا بندہ ہے ایلیا تشبی، اور یہ ایک عظیم ہے۔ اس نے ایک وقت پر دعا دی، انہوں نے کہا اتھے می نہ برسے، تو وہاں می نہیں برسا،
बादशाह इसकी जान का दुश्मन हो गया, ये वापस आ गया। ये पहुंचा है जी यहाँ हुरब के नाला के पास, ठीक है, हुरब के नाला के पास ये पहुंचा है। हुरब के नाला के पास पहुंचकर सुने, इसे जहरी सी बात है, भूख भी लगती है और इसे प्यास भी लगती है। ये उस नाले से तो पानी तो पी लेता था, लेकिन भूख नहीं मिट पा रही थी। खुदा कहता मैंने कौमों को हुक्म दिया है कि वो तुझे रोटी भी पहुंचाएंगे और बोटी भी पहुंचाएंगे। आमीन। सुने इस बात को। अब हिसाब लगाए, कवे उड़ कर आते होंगे, हैं इतने कवे उड़ते आन ना उड़ते सुने तो मूँह च उन्होंने डिक बोटी ली होए तो इतने किसी ने कहा जाए ना पका के खा ला, तो उन्हें कहला लै तो कौवा लैके आया, पता नहीं कितों चुक के लै आया होना। सुने उसका मजाज चेक करे, उसका रवैया चेक करे। कवे आ रहे हैं, कवे, वो दिल च उन्हें ये भी नहीं सोचा लै खुदा किसी कबूतर ने भी तो कह सकता सी, खुदा किसी और चीज़ है, वो भाई किसी और जानवर को जो पाक है उससे भी तो कह सकता था, लेकिन खुदा ने कौवों को कहा। और उसके खाने का मजाज चेक करें, खाने का रवैया चेक करें। और भाई चूंच में ही लेकर आते होंगे ना इतनी इतनी बोटियां, जितनी भी उसके छोटे छोटे टुकड़े हैं, तो उन्हीं टुकड़ों से उन्हें देते होंगे। तो पता नहीं आंदे आंदे सारे भावें गिले भी हो जाते होने रोटी बना रहे, कल पसीना भी आंदा ही होएगा है। लेकिन उसके खाने का मजाज चेक करें, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। उसने नहीं कि उसने कहा नहीं आन दो, क्योंकि मेरे खुदा ने भेजे है। आमीन। हमें ये मजाज नहीं है। फिर एक दफ़ा ऐसा हुआ, ये बहुत अच्छी स्टोरी है, अगर आप इसे देखना चाहे, पहला सलातीन 19 बाब के अंदर है। सुने, ये सोया है, इसको भूख लगी हुई है, ये सोया है और इसे भूख लगी हुई है एलिया को। और उठया एकदम, अख खुली तो उठया तो देखता है कि कोलों पर बुनी हुई रोटी, कोलों के ऊपर बुनी हुई रोटी और एक सराई में पानी जो है वो इसके इधर पड़ा हुआ है, यहाँ पड़ा हुआ है, ये आगे इसके पड़ा हुआ है। ये उठे एकदम, इन्हें क्या है रोटी पई, तीनों लग रहा है फिर ख्वाब आ रहा है, क्योंकि मैंने भुख जो लगी, तो फिर सो गया, फिर उदा ही सो गया। तो फरिश्ते ने इन्हें जगाया, उन्हें कहा उठ साहब जी तेरी रोटी आई है। उस फरिश्ते ने इसे जगाया कि ये रोटी भी तेरे लिए, सराई में जो पानी वो भी तेरे लिए है। तो सुने ऐसी बात मैं बताना चाह रहा हूँ कि इसके मजाज को चेक करें। ऐसे नहीं ये लोग अब तक लोग इनका जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि इनके मजाज ही बड़े आला है। अब भूख लगी हुई है, खुदा के कहने पर जा रहा है, जिधर भी जा रहा है। तो उठया है, तो फरिश्ते ने कहा जी खाओ रोटी तेरे लिए आई है। तो इन्हें ये नहीं कहा यार कली रोटी आई, कोई शोरा नहीं भेजा है, कोई कौरमा नहीं भेजा खुदा ने, है ऐसे नहीं इसने कहा। इसने वही रोटी ली है, वही सराई में पानी लिया है, मेरे खुदा का शुक्रिया अदा किया और उसको खाना शुरू कर दिया है। ये है मजाज, ये है खाने के ऊपर भी बरकत डालने का तरीका। अब कैसे, सुने इस बात को। यही मजाज देखें उसको बुलंदियों पर ले गया, रथ आए, रथों ने आकर उसको वेलकम किया और खुदा के पास जिंदा आसमान के ऊपर ले गए। ये देखें ये कैसा है, ये म्यार है। उन्हें नहीं क्या भाई रोटी तो खुदा ने भेज दी थी, कोई शोरबा वगैरह नहीं सी भेजे जिन्हें मैं डबो डबो, नो नो नो, उसने ऐसी बातें नहीं की, उसने खुदा का शुक्र अदा किया। इसलिए जब भी कोई खुराक आपके पास आती है, दाल आती है, मसर आते हैं, बड़ा गोश्त छोटा गोश्त है, कढ़ाइयाँ हैं, और भाई जो कुछ भी आता है वो थैंक्स गिविंग करें, खुदा का शुक्र अदा करें, तो गैप कर दो है। सुने सारा कमा दो जिधर मर्जी। नासर साहब बस चौल ही खाई जाते हैं, जिथे जाओ 20 डिशा मेरे अगे रखिया जाए, इन्हें चावल ही खाने। सुने नासर साहब आप सब डिशे खाएं, खुदा का कलाम ये सिखाता है। खुदा ये कहता है कि आपने हर एक डिश खानी है और खुदा का शुक्र अदा करना है। खुदा का बंदा भूख से उन भुख नहीं खा पा रहे, मैंने रोटी है उठया तो रोटी पई, तो उन्हें क्या करे मैं खा भी वे रहा, फिर सो गया। फरिश्ते ने उठाया, उन्हें कहा भाई उठ रोटी है तेरे लिए आई है। उन्हें कहा उन्हें कुछ नहीं किया यार को नाल दाल ही ले आता है, नो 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 नो, उसने खुदा का शुक्रिया अदा किया। ये मजाज है, ये खुदा ने पहले खादमों को भी बोल दिया। किस तरह बोल दिया, नए ऐतनामा का एक रेफरेंस पढ़ लें ताकि हम नए ऐतनामा को टच कर लें। लूका 10 बाब और उसकी 7 आयत का 7। यीशु मसीह ने भी आकर मिजाज में जो है वो कोई तब्दीलियां नहीं की, बल्कि बाप की बात को पूरा किया है। हाँ जी, उनसे मिले खाओ। आप कहता है उसी घर में रहो
जिस में तुम जा रहे हो, ठीक है, जहाँ भी तुम्हें मिलता है, और जो कुछ उनसे मिले ओ भाई खाओ, जो कुछ भी उनसे मिले तुम क्या करो जी, खाओ, हाँ जी, पियो, क्योंकि मजदूर अपनी मजदूरी का और क्योंकि मजदूर अपनी मजदूरी का हकदार है। जो कुछ भी आपके आगे खुदा का कलाम यीशु मसीह अपने मुँह मुबारक से कहता है रखा जाए भाई, वो खा लें, वो उसको शुक्र करें और उसे अच्छे तरीके से खा लें। अब ये बंदा पतरस गया है शमौन दबाग के घर, पतरस गया है शमौन दबाग के घर, तो भुख बड़ी लगी इनू, बहुत ज़्यादा भुख लगी है, तो ये नहीं जा के कह रहे हो भाई जल्दी करो, खाना जल्दी बनाओ, मैंने भुख लगी, खाना जल्दी, नो नो, ये बात नहीं कर रहा, बल्कि कलाम से कहता है वहाँ से सीढ़ियाँ चढ़कर छत पर चला जाता है कि चल जितनी देर खाना बन रहा है उतनी देर मैं दुआ ही कर ला। सुने, ये भी एक मजाज का एक क्वालिटी है, मजाज की एक तरक्की का राज है। वहाँ से सीढ़ियाँ चढ़ता छत पर जाता है और वहाँ छत पर जाकर दुआ कर रहा, दुआ करते करते सो जाता है, दुआ करते करते इसे नींद आ जाती है। अब खुदा कैसे दिखा रहा है, एक चादर है जिसके अंदर हराम हलाल हर तरह की चीज़ है, यानी कि चिड़िया भी है, बटेरे भी है, और भाई सप भी है, छिपकलियाँ भी है, सारा कुछ खुदा इसे दिखा रहा है एक चादर के अंदर है। तो खुदा कह रहा है इनू फाड़ के इनू खा है, तो उन्हें कहा मैं तो कभी कोई हराम चीज़ नहीं खाती। सुने, ये इस तरह की, ये आप सब बातें जानते हैं, मुझे पता है मैं इसलिए नहीं रेफरेंस को रहा। सुने, तो खुदा कहता जो मैं तेनू मुहैया कर रहा हूँ हराम हलाल नहीं बल्कि तेरे लिए, आमीन। ये मजाज है खुदा के लोगों का। अब खादमाना मजाज क्या है, खादमों का मजाज क्या है, क्या मजाज है? सबसे आला मिसाल मेरे आका की है, जिसने अपने आप को खाली कर दिया, पस्त कर दिया, खादमाना शक्ल में चला गया है। और इसका मजाज कैसा है कि बादशाहों का बादशाह होते हुए पाँव धोना शुरू कर दिए हैं, और लोग भी हैरान है, शिगिर्द हैरान है, ये क्या कर रहा है। पतरस कहना तू मेरे पैर नहीं धो सकता, उन्हें कहा नहीं तुम्हारे, तो भाई तुम्हारा मेरे अंदर कोई हिस्सा ही नहीं है। देखें खादमों के लिए मजाज कैसा है, सुने। अब पाँव धो रहा है, इस तरह पाँव, आप सब जानते हैं कि मेरे आका ने जो है पाँव धोना शुरू कर दिए। अब उसकी बर्दाश्त का भी सुने, मेरे यीशु की बर्दाश्त का भी, आखिरी बात मैं करने जा रहा हूँ, उसकी बर्दाश्त को भी सुनिएगा कि किसी ने मेरे यीशु को मुक्के मारे फिर भी वो चुप रहा, उसने बर्दाश्त की। किसी ने मेरे यीशु के ऊपर ठट्ठा किया फिर भी वो चुप रहा। किसी ने मेरे यीशु के ऊपर गालियों की गालियां निकाल दी, बहुत सारी गालियां निकाल दी, फिर भी मेरा यीशु चुप रहा। किसी ने मेरे यीशु के पाक मुंह पर तमाचों की बारिश कर दी, बरसात कर दी, कोई इधर से तमाचा मारा, कोई इधर से कह रहे नबूवत करके बता कि तुझे किसने मारा, तो फिर भी मेरा यीशु जो है वो चुप रहता है। किसी ने उसके सर में सरकंडे मारे, सर में सरकंडे मार रहे थे, क्यों मार रहे थे कि ए बादशाह हम तुझे सलाम कर रहे हैं, हिसाब लगाए, तो फिर भी यीशु जो है वो चुप है। किसी ने उसकी आंखें बांध दी, आंखें बांध कर जो है भाग रहे हैं उसके आगे आगे, तो यीशु तब भी चुप रहा। किसी ने उसके मुंह पर थूका फिर भी मेरा यीशु चुप रहा। बर्दाश्त का मजाज चेक करें। और किसी ने उसको ताने मारे कि तू ये कहता था वो कहता था, अब कुछ कर अपने लिए भी, तो फिर भी मेरा यीशु आज हिसाब लगाएं अपने मजाज का कि सानू कोई छोटी जी गल कह देना कि असी बुरे दे घर तिकर जाने हैं, घरों में भावें अगे निकल जाइए थोड़ा जहा, सुने, लेकिन हम कहलाते क्या हैं भाई? कहलाते तो हम मसीह हैं ना, कहलाते तो हम खुदा के खादम हैं ना, खुदा के लोग हैं ना, खुदा का काम करने वाले हैं ना। तो अगर आप इस सारी चीज़ों को नोट कर लें तो देखें, मुंह पर थूकना कोई आम सी बात है भाई? मुंह पर थूक देना ये कोई आम सी बात है? हिसाब लगाएं, लेकिन उसकी बर्दाश्त का लेवल चेक करें। ऐसा ही नहीं, उसका नाम यीशु है जो मौत और ज़िंदगी पर फातेह है। हालेलुया। खुदा ने इस कलाम के वसीला से आपको और मुझे बड़ी सारी बरकत से